टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामईन, मसीहा के पाक और बुजुर्ग नाम में आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूं और ईदे मिलादुल मसीह के मौका पर आप जो तैयारियां करते हैं उसमें आप काफी मसरूफ़े अमल होंगे, लेकिन मैंने भी चाहा कि केवल इस वक्त आपकी खिदमत में मसीहा की वलादत के ताल्लुक से चंद एक मैसेजेस रिकॉर्ड करके भेज दिए जाएं, ताकि बहुत सारे खुदा में मसीह के लिए भी ये बड़े मुफीद और फायदामंद होंगे। और इवन वो जो आप घरों में हैं, आपके लिए भी ये मैसेज बड़े ईमान अफरोज होंगे। मैंने गुजरे कल आपकी खिदमत में नस्ल औरत यानी औरत की नस्ल से मुताल्लिक मसीह खुदावंद की आमद यानी पहली आमद से मुताल्लिक बात की है। आज मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूं और एक और बड़ी खूबसूरत नबूवत और पेशन गोई पर बात करूंगा, और ये उस वक्त की बात है तो खुदावंद यीशु मसीह से मुताल्लिक, लेकिन उस वक्त की बात है जब बुजुर्ग याकूब अहदे अतीक की बात है और पैदाइश 49 बाब की बात है कि जब याकूब अब इस दुनिया से रिखलत करने को थे और अपने बेटों को अपने पास बुलाकर नाम बनाम उनसे बात करना, नसीहत करना, उनके लिए खास बरकत मांगना चाहते थे और उनसे कुछ कहना चाहते थे। जो बरकत का वारिस थे उनसे बरकत की बात की। और जब इस अहम तरीन मौका पर आप यहूदा को अपने पास बुलाते हैं तो बहुत ही जबरदस्त बात आपने यहूदा से की। याद कीजिए कि याकूब वही है जिनका बाद में नाम खुदा ने इस्राइल रखा, और याद कीजिए कि याकूब के इन्हीं 12 बेटों में से बाद में कबाइल चले हैं। कौन से कबाइल? खुदा ने याकूब का नाम बदलकर इस्राइल रखा, और फिर याकूब के जो 12 बेटे थे उनसे कबाइल चले, और उन कबाइल को हम बनी इस्राइल कहते हैं। खुदा का कलाम उनको बनी इस्राइल कहकर मुखातब होता है, इसलिए यही बातें मेरे सामने भी है। अब बात आती है यहूदा की, और जब यहूदा के बारे में मैं बात करता हूं तो मुझे बुजुर्ग याकूब की वो बात जो यहूदा के हक में कही गई है वो सामने है और आपके सामने रखना चाहता हूं। यहां पैदाइश की किताब 49 बाब और इसकी 10 आयत में लिखा है, यहूदा से सल्तनत नहीं छूटेगी और ना उसकी नस्ल से हुकूमत का आसा मौकूफ होगा जब तक शलू ना आए और कौमें उसकी मती होगी। आमीन। आपने इस आयत पर गौर किया, गौर से सुना। यहूदा से सल्तनत नहीं छूटेगी। जो इस्राइल है वो 2 हिस्सों में मुनकसम हुआ।
شمالی سلطنت اور جنوبی سلطنت، اور یہ سلیمان کے بعد کی بات ہے۔ جو جنوبی سلطنت ہے وہ یہودا کی سلطنت کہلاتی ہے، کیونکہ یہودا آ کر یہاں ہی آباد ہوا تھا۔ یہی سبب ہے کہ یروشلم اور بیت الحم اور بہت سارے اور علاقے اسی صوبہ یہودیہ میں ہیں۔ اور آپ اندازہ کیجئے کہ یروشلم شہر کتنا معروف ہے اور بیت الحم کتنا معروف ہے، یہ اسی صوبہ یہودیہ میں ہی پائے جاتے ہیں۔ لیکن یہودا کے وہاں پر آباد ہونے کے سبب سے یہ خدا کا پلان اور خدا کا منصوبہ تھا، وہ یہودیہ کہلایا۔ لیکن یہاں کہا گیا کہ یہودا سے سلطنت نہیں چھوٹے گی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ مراد یہ ہے کہ بزرگ یعقوب اپنے بیٹوں پر جب نبوت کر رہے تھے یا پیشن گوئی کر رہے تھے تو وہ ہر ایک کو مختلف پیغام دے رہے تھے، لیکن یہودا سے متعلق آپ نے کہا کہ اس سے سلطنت نہیں چھوٹے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہودا سے ہی بعد میں اسی نبوت کی تکمیل میں بزرگ داؤد آئے، اور داؤد کی سلطنت بھی قائم رہی، کیونکہ داؤد کے بعد ان کے صاحبزادے سلیمان نے اس بادشاہی کو لیا اور وہ بادشاہ بنے، اور یوں یہ سلسلہ نسل در نسل چلتا رہا۔ اور اگر میں روحانی طور پر بات کروں، کیونکہ یہ بات بھی روحانی ہے، تو آپ جانتے ہیں کہ وہ وقت آیا کہ اس یہودا کے قبیلہ سے ہی اور یہودیہ سے ہی میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح آئے۔ اور مسیح سے متعلق ہم کیا جانتے ہیں؟ کہ وہ خداوندوں کے خداوند ہیں اور بادشاہوں کے بادشاہ ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب کی تفسیر آپ دیکھ لیجئے اور سن لیجئے، آپ کو بارہا بار یہ سچائی اور حقیقت مسیح خداوند سے متعلق لکھی ہوئی نظر آئے گی۔ تو ایک تو یہ کہ یہودا سے سلطنت ہرگز نہ چھوٹے گی، یہ وعدہ ہے خدا کی طرف سے جو بزرگ یعقوب کو ملا اور وہاں سے اسرائیل کو ملا، اور وہ خداوند یسوع مسیح میں آ کر پورا ہوا، پورا ہو رہا ہے اور آئندہ بھی پورا ہوگا۔ یہ بات یاد رکھیے کہ اسرائیل کی مخالفت خواہ کتنی ہی کیوں نہ ہو، ماضی میں بھی تو ہوتی رہی ہے، آج تک ہوتی ہے، قومیں مل کر ایکا کر کے اس کے برخلاف کھڑی ہوتی رہی، لیکن آپ جانتے ہیں کہ فتح ہمیشہ اسرائیل کو ہی رہی، کیونکہ یہ خدا کا وعدہ ہے کہ اس سے سلطنت ہرگز نہ چھوٹے گی۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے، اور میں اسی سلطنت کی بات کرتا ہوں۔ پہلے فزیکلی بادشاہی کی بات تھی سلیمان ابن داؤد کے، اور اس کے بعد خداوند یسوع مسیح کی جو عبد الآباد بادشاہ ہیں، ان کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ لیکن جب خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، بہت سارے لوگ ان کو پہچان نہ سکے، ایون آپ کے اپنے شاگرد بھی۔ اعمال کی کتاب کے پہلے باب میں ہمیں اس کا ذکر ملتا ہے کہ بعض تو سوچنے لگے کہ آپ اپنی بادشاہی کب ہمیں عنایت کریں گے، کب آپ بادشاہ ہوں گے اور ہم اس بادشاہی میں شریک ہوں گے۔
इवन यरूशलेम की तरफ जो आखिरी सफर किया, उसमें भी लोग यीशु मसीह को बतौर बादशाह ये ना जानते हुए कि ये जिस्मानी बादशाह नहीं, ये रूहानी बादशाह है, कपड़े बिछाते और खजूर की डालियां लहराते थे। आप इन बातों से ऑलरेडी खूब वाकिफ हैं, लेकिन मसीह खुदावन ये जानने की जरूरत है कि ना तो फरीसियों और फकीहों की समझ में आए, ना ही मजहबी उलमा उनको समझ सके। ये भेद की बातें थी जो पौलुस रसूल पहला कुरिन्थियों पहले बाब में कहते हैं कि हम जो निकम्मे और बेवजूद और हकीर हैं, खुदा ने हमें चुन लिया ताकि ये भेद हम पर खुले, और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि ये भेद खुला है। दूसरी बात यहां लिखी है, और ना उसकी नस्ल से हुकूमत का आसा मौकूफ होगा। याद रखिए कि आसा एक बड़े स्टफ, एक डंडे को कहा जाता है जो चरवाहे के हाथ में भी होता है। लेकिन जब पुराने वक्तों में किसी को बादशाह बनाया जाता था और उसको तख्त पर बैठाया जाता, तो ना सिर्फ उसके सर पर तेल डालकर उसको मसा किया जाता, ना सिर्फ उसके सर पर ताज रखा जाता, ना सिर्फ उसको एक तख्त पर बैठाया जाता, बल्कि उसके हाथ में एक असा भी दिया जाता था। और यह असा अख्तियार को पेश करता है। जिसके पास यह अख्तियार हो, उसी के पास यह आसा होता था, खा वो चरवाहा हो या कोई बादशाह। तो बादशाह को इसीलिए यह आसा दिया जाता था क्योंकि यह अख्तियार को जाहिर करता है। खुदावंद यीशु मसीह के बारे में ज़बूर 23 में मुकद्दस दाऊद क्या कहते हैं? तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। और हम जानते हैं कि मसीह खुदावंद के पास यह असा दीदनी तौर पर तो नहीं था, लेकिन नादीदनी तौर पर जरूर था। मुकद्दस मती की इंजील 28 बाब और उसकी 18 आयत में आपने फरमाया कि जमीन और आसमान का कुल इख्तियार, फुल अथॉरिटी वो मुझे दी गई है। और आप अंदाजा कीजिए कि कितनी अजीम सच्चाई है इस बात को बयान करने के लिए कि तेरी नस्ल से हुकूमत का आसा, अख्तियार का आसा कभी भी खत्म नहीं होगा, छूटेगा नहीं, मौकूफ नहीं होगा। और हम जानते हैं कि दाऊद से सुलेमान और उसके बाद मसीह खुदावंद तक ये बादशाही मुंतकिल हुई, और अब बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद बहुत जल्द बादलों पर आने को है। इसलिए यहां कहा गया जब तक शीलू ना आए। बाय द वे, शीलू नाम इब्रानी जबान का है और इसके लिए आलम लोग मुख्तलिफ अल्फाज बयान करते और इसके माना भी मुख्तलिफ तरीकों से बयान करते हैं। कई कहते हैं कि इस पर जैसे अरबी में आराब होते हैं, जबर जेर शद मद पेश, इब्रानी में भी होते हैं, लेकिन यहां पर नहीं। जिस सबब से, यानी जो इब्रानी में यह लिखा गया वहां पर नहीं, जिस सबब से कुछ कंफ्यूजन्स पैदा हुई। कुछ लोग कहते हैं कि यह शेलू वो शैलूख के होज की तरफ इशारा है। कुछ लोगों का ख्याल ये मसीह खुदावंद की तरफ है। लेकिन अगर आयत के सियाक व सबाक को देखें, इस पूरी आयत को देखें, तो कोई और यहां पर फिट हो नहीं सकता, ना ही किसी होज की बात हो रही है। यहां पर किसी बादशाह और साहिबे अख्तियार की बात हो रही है। और लिखा है जब तक शैलू ना आए उस वक्त तक यह सल्तनत का आसा
موقوف نہیں ہوگا اور یہ سلطنت یہودا کی قائم رہے گی۔ اور ہم جانتے ہیں کہ مسیح خداوند جب بادشاہوں کے بادشاہ اور خداوندوں کے خداوند کے طور پر آنے کو ہیں آمد ثانی میں، تو پھر کسی اور بادشاہ کی ضرورت اس دنیا میں نہیں رہے گی، کیونکہ آپ کی بادشاہی ابدی ہے۔ دعائے ربانی میں بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ تیری بادشاہی آئے، اور جب وہ بادشاہی آ جائے گی پھر کسی اور کی بادشاہی نہیں ہوگی۔ لیکن اس آیت کے آخری حصے میں لکھا ہے اور قومیں اس کی مطیع ہوں گی۔ مطیع سے مراد تابع، سبمٹ کر دینا، سپرد کر دینا۔ قومیں اس کے تابع ہو جائے گی۔ جب میں مقدس پولوس کا فلپیوں کے نام لکھا گیا خط پڑھتا ہوں، اس کے 2 باب میں اور اس کی 9 آیت سے، تو یہ بات کلیئرلی ہمیں ملتی ہے کہ خدا باپ نے یسوع مسیح کو اس فرما برداری کے نتیجہ میں کہ اس نے موت گوارا کی ہے، بلکہ صلیبی موت سر بلند کیا اور اس کو وہ نام بخشا جو سب ناموں سے افضل اور اعلیٰ ہے، تاکہ ہر ایک گھٹنا اس کے حضور جھکے اور ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ اس کا مطلب ہر ایک گھٹنا اور ہر ایک زبان، یہ کون ہے؟ وہ ہر ایک کون ہے؟ دنیا کی تمام قومیں اور امتیں اور قبائل۔ جو لوگ آج مسیح کے نام کی تکفیر کرتے ہیں، کل انہوں نے اس مسیح کے آگے جھکنا ہی ہے۔ اس لیے تو میں اکثر اوقات کہتا ہوں کہ جو دنیا اور آخرت میں قدر و منزلت کا مالک ہے وہ مسیح یسوع ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ یہی خداوندوں کا خداوند اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اس کی سلطنت کا عصا کبھی بھی چھوٹے گا نہیں اور اس کی سلطنت کو کبھی زوال نہیں ہے۔ اور کل اس بادشاہوں کے بادشاہ کے مطیع یعنی تابع ہونا ہی ہے، تو کیا اچھا نہیں کہ آج اپنے گناہوں کا اقرار کر کے ان سے توبہ کر کے مسیح یسوع کے صلیب پر کیے گئے کام کو اپنے لیے قبول کیا جائے اور ایمان لایا جائے کہ مسیح میرے نجات دہندہ ہے؟ اپنے دل کا دروازہ کھولا جائے کہ وہ میرے دل میں آ کر سکونت پذیر ہوں اور میں مسیح کے لیے جیتا چلا جاؤں۔ میری دعا ہے خداوند ہم میں سے بہتروں کو یہ فضل بخشے کہ جب ہم عید میلاد المسیح کو مناتے ہیں تو اس دوران جتنے بھی لوگ مسیح کی اس ولادت کی عید کو مناتے ہیں یا اس کی بابت سنتے ہیں، خدا کرے کہ پاک روح ان کی زندگیوں میں انقلاب پیدا کرے تاکہ وہ مسیح کو اپنے دل میں بسانے والے ہوں اور ان کی زندگی میں ایک نئے جیون کا آغاز ہو سکے۔ خداوند قدوس آپ کو بھاری برکت عنایت فرمائے۔ عید میلاد المسیح آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ وزٹ کیجئے میری ویب سائٹ www.newlifeinstitute.org، جہاں پر بہت سارے بائبل مقدس پر مبنی پیغامات آپ کو موصول ہوں گے۔ سنیے، پڑھیے اور برکت پائیے۔ God bless you۔